बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ना बोलने वाले बच्चों को परिंदों का जूठा पानी पिलाने से बच्चे बोलना शुरू हो जाते हैं। घर में मकड़ियों का बच्चे पैदा कर देना घर में काले जादू की अलामत है। जहाँ बाल ना हो वहाँ मिट्टी का तेल लगाकर मालिश करें, बाल आना शुरू हो जाएंगे। अगर खाना हजम नहीं होता तो एक दाना छोटी इलायची का खा लो, हजम हो जाएगा। घर में चमगादड़ का घोंसला बनाना घर में लड़ाई और झगड़े पैदा करता है। रोटी के बाद सेब का छोटा सा टुकड़ा खा लेने से रोटी जल्दी हजम हो जाती है। जीरे को पीसकर बालों में लगाने से बाल लंबे होना शुरू हो जाते हैं। कलौंजी में दही शामिल करके चेहरे पर लगाने से चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। चाय को हमेशा थोड़ा ठंडा करके पीना चाहिए। ज़्यादा गर्म चाय पीने वाले इंसान को कैंसर हो सकता है। दिल की बीमारियों से बचना चाहते हो तो रोज़ाना दोपहर के खाने में प्याज ज़रूर खाएं, इससे दिल की धड़कन बेहतर काम करती है। कड़वे बादाम कभी ना खाना क्योंकि इससे आँखों की बीनाई कम होने लगती है। जो अफराद कसरत से लेटकर खाना खाते हैं इन पर बुढ़ापा जल्दी तारी हो जाता है। अगर नींद ज़्यादा आती हो तो दूध के अंदर इलायची डालकर पी लिया करो। ज़्यादा कड़वी चीज़ें खाने से चेहरे का रंग सांवला हो जाता है। गोश्त खाने के बाद अगर हो सके तो दूध पी लिया करो, वरना दांतों में कीड़ा लग जाएगा। खाना खाकर फौरन नहाना आपके सेहत के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। बीमारी के बाद कमज़ोरी दूर करने के लिए 100 बार या कादिरू पढ़ें। अच्छी तरह वज़ू किया करो, इससे तुम्हारी उम्र में इजाफा होगा। सदका करने से उम्र में बरकत होती है और बालाएं दूर हो जाती हैं। पुदीने और मेथी के पत्ते पीसकर इसका रस चेहरे पर लगाने से चेहरे की छाइयाँ दूर हो जाती हैं। कद्दू के बीजों का तेल सर के बालों को बढ़ाता है, सर दर्द को ख़त्म करता है और पुरसुकून नींद दिलाता है। अखरोट का तेल इस्तेमाल करने से जुओं और खुश्की से निजात मिलती है। मैदे के लिए 1 अदद लौंग रोज़ाना सुबह चबाकर पानी के साथ पी लेना बेहद मुफीद है। बढ़ते हुए वज़न को कम करना है तो दिन में 3 बार खीरा ज़रूर खाएं। पुदीने का रस पीने से हैज़ा ख़त्म हो जाता है। लीमू और प्याज का रस मिलाकर पीने से हैज़े के मर्ज़ में अफाका होता है। 1 चम्मच दही में चंद कतरे लीमू का रस मिलाकर रात को सोते वक्त क्रीम के तौर पर इस्तेमाल करें। मेथी की सब्ज़ी बनाकर खा ली जाए तो पट्ठों और कमर का दर्द जाता रहेगा। अगर खाने के बाद सुस्ती पड़ जाती है तो सिर्फ 2 खजूरें खा लो। जो लोग रोज़ाना दोपहर के वक्त कहवा पीते हैं वो दिमाग के तेज़ होते हैं। जो दिन में 2 मरतबा खाना खाता है वो कभी बीमार नहीं होता। मर्ज़े जरियान और मर्दाना कमज़ोरी में संगाड़ा नहायत ही मुफीद चीज़ है। टमाटर ज़्यादा इस्तेमाल करने से लिकोरिया जैसी बीमारी से निजात मिलती है। दूध में गुड़ शामिल करके पियो, आपका हाजमा ज़बरदस्त रहेगा। जिन लोगों को कब्ज़ का मसला रहता हो वो बड़े गोश्त का इस्तेमाल तर्क कर दें। अगर गुर्दे की पथरी से निजात चाहते हैं तो घर में चावल कम से कम खाएं। आधे सर का दर्द हो तो लीमू के छिलके लो, इसमें जैतून का तेल मिक्स करके सर पर मालिश करो, सर का दर्द ख़त्म हो जाएगा। शहद की मक्खी काट ले तो सिरके में नमक मिलाकर मुतासरा जगह पर लगाएं और डंक निकाल दें। सूजन और दर्द कम हो जाएगी।
گلے میں درد ہو تو دودھ بے حد مفید ہے۔ جس انسان کو کمزوری ہو جائے اس کو دودھ میں گوشت پکا کر کھلایا جائے۔ بھینس کے دودھ سے گائے کا دودھ ہلکا ہوتا ہے اور یہ جلدی ہضم ہو جاتا ہے۔ سیاہ نمک اور اجوائن پیٹ کو صاف کر دیتی ہے۔ ہارٹ اٹیک سے بچنا چاہتے ہو تو روزانہ لہسن اور پیاز کا استعمال کریں۔ پانی زیادہ پیو، تھکاوٹ کم ہو جائے گی۔ بڑے جانور کی میکھ کھانے سے انسان کے جسم میں طاقت آ جاتی ہے۔ دانت کا درد ہو تو گرم پانی میں سرکہ ڈال کر غرارے کرنے سے فائدہ ہوتا ہے۔ اپنی نظر کو تیز رکھنا ہو تو سونے سے قبل پاؤں کی تیل سے مالش کر کے سویا کریں۔ خارش والی جگہ پر انڈے کی سفیدی اور پھٹکری ملا کر لگاؤ، خارش ختم ہو جائے گی۔ نظر کی کمزوری دور کرنے کے لیے گاجر میں وٹامن اے وافر مقدار میں پایا جاتا ہے۔ اس کا جوس پینے سے آنکھوں کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ 1 گلاس گاجر کا رس شام کو روزانہ پئیں، کم از کم 40 دن تک پئیں۔ اس سے آنکھوں کو انتہا قوت حاصل ہوگی۔ بڑھاپے میں بھی آپ بغیر اینک کے پڑھ سکتے ہیں۔ ادرک کھانے والا بندہ کبھی بیمار نہیں ہوتا۔ جامن کی لکڑی کو گھر میں جلا کر دھونی دینے سے کیڑے مکوڑے بھاگ جاتے ہیں۔ رات کو انڈا کھانے سے معدہ صاف نہیں ہوتا۔ صبح کو انڈا کھانے سے معدہ صاف ہو جاتا ہے۔ سوکھی کھجور کھا لینے سے دماغ اور دل دونوں کو طاقت ملتی ہے۔ اگر زبان کا رنگ پیلا پڑ جائے تو جان لو کہ آپ کو یرقان کا پرابلم ہے۔ اپنے محبوب بندے کے ساتھ رہنے سے آپ کا ڈپریشن کم ہو جائے گا اور آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہوتی ہیں۔ جس کی آواز بڑھاپے کی وجہ سے کانپنے لگے وہ ملٹھی میں گڑ ڈال کر استعمال کریں۔ ناشتے میں پروٹین سے بھرپور انڈا کھانے سے جسمانی طاقت اور توانائی ملتی ہے۔ سفید آٹا معدے کے مسائل کو بڑھاتا ہے اور قبض کی شکایت ہو جاتی ہے۔ آم کھانے کے بعد دودھ پینے سے آنتوں کو طاقت ملتی ہے۔ آڑو جسم میں خون کی گردش کو بڑھاتا ہے اور آنکھوں کے لیے بے حد مفید ہے۔ نیم گرم دودھ میں روغن بادام ملا کر پینے سے کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ سبز رنگ کی اشیاء کو غور سے دیکھنے سے آپ کی بینائی تیز ہو جائے گی۔ پلاسٹک کے برتن میں کھانا کھانے سے کینسر کی بیماری ہونے کا خطرہ ہے۔ چائے پینے کے بعد اس کی بچی ہوئی پتی کو پھینکنے کی بجائے اس کو گھر کے چاروں کونوں میں ڈال دیں، مچھر اور مکھیاں بھاگ جائیں گی۔ جن کو دل کا مرض ہو وہ سیب روزانہ کھائیں۔ چہرے پر اگر ٹماٹر کا رس لگا دیا جائے تو چہرہ کھل جائے گا۔ رات کے ٹائم چاول کھانے سے انسان کو نیند نہ آنے کی بیماری لگتی ہے۔ نیند نہ آنے کا مسئلہ ہو تو نیم گرم دودھ آنکھوں پر لگاؤ، نیند جلدی آ جائے گی۔ کھانے کے فوراً بعد پانی پینے سے انسان کا رنگ سانولا پڑ جاتا ہے۔ گاجر کا رس پی لو، تمہارے جسم کے تمام زہریلے مادے ختم ہو جائیں گے۔ جن کو خون کی کمی کا مسئلہ ہو وہ بینگن زیادہ استعمال کریں۔ آدھے سر کا درد ہو تو انگور کا رس پی لو۔ جن کو کینسر کا مرض ہو وہ زیادہ سے زیادہ گاجر کا جوس پئیں۔ سبز الائچی کھا لینے سے معدے کی جلن اور تیزابیت میں افاقہ حاصل ہوتا ہے۔ پٹھوں میں درد ہو تو سبز ٹماٹر کھا لو۔ پستہ کھانے سے امراض قلب کی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔
خربوزے کے چھلکوں کو ابال کر پانی سے اپنا منہ دھو لیں، رنگ صاف اور گورا ہو جائے گا۔ دودھ میں ہلدی شامل کر کے پی لو، خشک کھانسی ختم ہو جائے گی۔ ایسی مزید ٹوٹکوں کے لیے اور مزیدار ٹپس کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔